अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। हमें बेहद अफसोस है जो आपके घर पे क़यामत सुगरा का मंजर ढाया गया और इस तरह दिन दिहाड़े आपकी ज़ोजा को घर में कत्ल किया गया। यकीनन एक कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। इस पर हम जितनी भी मजम्मत करें वो कम है। मेरी पूरी टीम की जानिब से, मेरे इदारे की तरफ से हमें इंतहाई आपसे हमदर्दी भी है और अफसोस भी है इस बात का। मुझे ये बताइएगा कि आपकी शादी को कितनी देर हो गई थी? सलमा बीबी यहाँ थी और आप किसी और शहर में मुकीम थे, क्या वजह थी उसकी? और आपके घर में और कौन कौन था सलमा बीबी के साथ जिनके साथ वो रह रही थी? जी 5-6 साल हो गए। 5-6 साल हो गए थे शादी को। क्या एज थी सलमा बीबी की? तकरीबन 32-33 है। ठीक है, तो आपकी औलाद नहीं थी? नहीं औलाद। ठीक। सलमा बीबी आपके साथ जहाँ आप रह रहे हैं वहाँ क्यों नहीं रह रही थी? उधर जगह नहीं थी रहने के लिए। आप कहाँ रहते थे? फैसला। वहाँ आप क्यों रहते थे? बस सिलसिला रोजगार। अच्छा, किसी फैक्ट्री में काम करते? जी नहीं, पोल्ट्री फार्म था, उधर मैनेजर था। मुर्गियों का पोल्ट्री? जी मुर्गियों का। ठीक है, मुर्गियों का एक फार्म था जिसको पोल्ट्री फार्म उर्फ़े आम में कहा जाता है। वहाँ मुलाजमत करते थे। और कितने अरसे के बाद आपका घर आना जाना होता था? 1 माह के बाद। तो सलमा बीबी यहाँ आपके वालिदैन के साथ रहती थी? नहीं, अकेली रहती थी। अकेली रहती थी? जी। ये आपका जाती घर था? रेंट पे था। तो रेंट पे घर तो आप पेंसरा में भी ले सकते थे जहाँ पे आप काम कर रहे थे। ये नजदीक था जरा। ठीक, चलें वो खैर आपका जाती मामला है, उस पर हम आपकी अपनी राय के आपने उनको क्यों नहीं साथ रखा। आपकी दुश्मनी थी किसी से? जी नहीं, किसी के साथ। कभी ऐसा कुछ महसूस हुआ हो आपको या सलमा बीबी ने बताया हो कि मुझे कोई धमकी देता है या कोई रॉन्ग कॉल आती है या कोई मोहल्ले में से तंग करता है? कि अकेली खातून का आज के दौर में घर में रहना, दिन रात अकेले रहना बहुत बड़ी बात होती है। कभी कोई ऐसी बात सलमा बीबी ने बताई? कभी नहीं बताया। कभी नहीं बताया। आपको फिर कैसे पता चला कि ये हादसा हो गया? कोई डकैती का पता चला आपको? क्या पता क्या चला था? ये मेरा कजन था जहाज, उसने कॉल की थी कि घर में ये वाकया हो गया। आप फिर फौरन वहाँ से आए? जी। आपने मौके पे क्या देखा आके? जट बड़ी पड़ी थी, लाश ही पड़ी थी, सर में ईंटें मारी। कुचला गया था? क्या घर में से कोई चीजें वगैरह भी गायब थी उस वक्त? कोई जैसे डकैती का रंग दिया? नहीं। कुछ भी ऐसा नहीं था? आपने इलाके के लोगों से खुद तो पूछा होगा? परेशानी का आलम होता ना। क्या पूछना होता जब ऐसा होता? अब बहुत मुश्किल है आपके लिए। सुनी थी ना। अच्छा, मैं वही बात आपसे कहने जा रही थी कि कुछ बातें बहुत मुश्किल हैं कि मैं भी आपसे सवाल करूं और आपके ज़ख्म कुरेद के आपसे जवाब मांगूं, जबकि ना मुझे अखलाकियात इस चीज़ की इजाज़त देते हैं, ना मेरे जर्नलिस्टिक एथिक्स मुझे इजाज़त देते हैं कि मैं ये सवाल इनसे करूं जिनकी ज़ोजा भी अब दुनिया में नहीं रही, कि क्या मामला था। मामला जो कुछ था वो आप नाज़रीन के सामने इस प्रोग्राम में हम ले ही आएंगे। आप इस केस के मुद्दई हैं जी। आपके घर में जो कुछ हुआ आपके लिए तो ज़िंदगी भर का सान्या है। आपकी शरीके हयात थी, आपकी हमसफ़र थी और ज़ाहिर है आप लोगों को भी औलाद की भी ख्वाहिश थी। जिसने ये सब कुछ किया उसके लिए अब आप सज़ा किस तरह से मांगते हैं? इंसाफ के तकाज़ों में आप उसको सज़ाए मौत दिलवाना चाहते हैं या आप दियत के नाम पर उसे माफ़ कर दें? जी नहीं, सज़ा तो उसे मिलनी चाहिए ना। सज़ा मिलनी चाहिए। सज़ाए मौत क्या? सज़ाए मौत के हक़। जाने वाला दुनिया से चला जाता है मगर जाते जाते अच्छी या बुरी यादें छोड़ देता है। सलमा बीबी के जाने का दुख भी ऐसा ही था जैसा हर किसी इंसान को अपने रिश्ते के जाने के बाद होता है। उसकी कुछ यादें, कुछ शिकवे ऐसे थे जो इसके शौहर को मजीद रंज पहुंचाते थे। जैसा कि उन्होंने बताया कि मोहल्ले वालों से कुछ इसलिए नहीं पूछा क्योंकि कुछ शिकवे ऐसे थे जो हर बेराह रवि के इंसान को अपने जीवन साथी से होते हैं। अब अगर मोहल्ले वालों से पूछता भी तो क्या पूछता? कौन आया, किसने किसको आते देखा, कौन कत्ल कर गया? सब चीजें अब इसे खुद ही झेलनी थी, वो गम हो या उसकी अच्छी बुरी यादें, क्योंकि कहीं ना कहीं इन सब के पीछे वो खुद भी खड़ा था। जाने वाली तो दुनिया से चली गई जो ये बता सकती थी कि उसका शौहर उसे क्यों छोड़कर जाता और 1 माह तक वापस ही ना आता। या वो जाना नहीं चाहती थी या वो लेकर जाना नहीं चाहता था। ये तमाद इस कदर था कि वो अकेली रहेगी तो भी अपनी इज्जत की मुहाफिज होगी। इसको कोई ये नहीं कहने वाला होगा कि उसकी बीवी के पास कोई आता है। अगर आज ये कहे कि कुछ बातों का इसे पहले इल्म था तो इसमें कहीं ना कहीं इसकी मौत की जिम्मेदारी इसी शख्स पर आयद हो जाती है कि ये इसे अगर साथ ले जाता, कम खर्च में गुजारा कर लेता, मगर साथ रहते तो अफसोस ऐसा कुछ ना होता। मगर ये सब बातें इंसान को तब याद आती हैं जब ज़माना झंझोड़ता है, जब पानी सर से गुजर जाता है, खुशियाँ गमों में बदल जाती हैं। पहले तो इसे शक होगा
کہ ایسا لگتا ہوگا محلے کے لوگ اس کی بیوی کے بارے میں غلط یا صحیح کچھ کہتے ہوں گے، مگر اعتماد تھا یا بات کچھ اور تھی۔ جب ملزم پکڑا گیا، حقیقت کھل گئی تو اب کچھ باقی نہیں بچا۔ خیر، ملزم تو فرار ہو گیا، پکڑائی میں کافی دیر بعد آیا، حقیقت تو کھل چکی۔ اب بیوی کے ساتھ پیار باقی ہے یا ختم ہو گیا؟ اگر باقی ہے تو ملزم تختہ دار تک لازمی جائے گا۔ یہ مئی میں واقعہ ہوا جی اور آپ کے قاتل اب ٹریس کیے گئے دسمبر میں جا کے۔ جی آپ کے قاتل اتنی دیر سے ٹریس ہوئے یا اس کو دیر کسی وجہ سے لگی؟ آپ مطمئن ہیں اس کیس پہ؟ جی میں 100% مطمئن جی ہیں؟ پولیس ڈپارٹمنٹ نے بہت ہی ساتھ دیا ہے، ہوں، بہت ہی اچھے جانچ تفتیش کی ہے، کسی قسم کی کوئی لغزش تو نہیں چھوڑی نہیں کیس کسی میں؟ قسم کی کوئی نہیں چھوڑی، آپ سے کسی قسم کا کوئی پیسہ روپیہ کچھ مانگا کسی تو نے کوئی نہیں؟ مطالبہ نہیں کیا، بہت کوآپریٹ کیا ہے، سب نے کوآپریٹ سب کیا نے ہے؟ بہت کوآپریٹ۔ میں امید کرتی ہوں کہ انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے اور جہاں تک ہم بھی آپ کی مرحومہ بیگم کی پکار بن سکے ہم ضرور بنیں گے۔ ناظرین، مدعی ہے اور جب اس طرح کا وقت آتا ہے سامنے، گھر پہ کوئی صدمہ ہوتا ہے تو انسان بے بس ہو جاتا ہے، اس کو سمجھ نہیں آتا کہ وہ کس کو کیا بتائے۔ اس پورے واقعے کے پیچھے کوئی ایک ایسی چیز نہیں جو اپنے ناظرین کے سامنے رکھو، یہ واقعات ہیں، یہ واقعات سے جڑا ہوا ثانیہ ہے جو رونما ہوا ہے۔ یہ اس حد تک، اس نہج تک یہ معاملہ کیوں پہنچا، اس کیوں کے پیچھے کتنے اور کڑوے سچ ہیں، وہ بٹر ٹروتھ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن بہت کچھ ہے جو اپنے ناظرین کو بھی دکھانا باقی ہے۔ ناظرین، سلمیٰ بی بی قتل کیس ایک نیا موڑ اختیار کر گیا۔ یہ موڑ اس وقت اختیار کیا جس وقت ایک کے بعد ایک کلی کھلتی گئی۔ پولیس نے انٹاروگیٹ تو کیا ہی کیا، لیکن جو ہیومن انٹیلیجنس تھی پولیس کی، اس میں بہت کچھ ایسا سامنے آیا جو شاید دل دہلا کے رکھ دیتا۔ مدعی بہت کچھ شاید جانتا تھا لیکن وہ زبان سے بیان کرنے سے قاصر تھا۔ وہ ایسا کیا جانتا تھا جو اس کی زبان پر آتے ہی اس کے لفظ تھر تھر کانپتے تھے، وہ بتا نہیں پاتا تھا۔ ہم زبان خلق سے جانیں گے کہ ایسا کیا تھا۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم۔ آپ لوگ اسی علاقے کے رہنے والے ہیں؟ جی بالکل۔ سلمیٰ بی بی گھر میں قتل کر دی جاتی ہیں اور ان کو قتل کرنے والا ان کا کوئی رشتہ دار نہیں بلکہ کوئی غیر ہوتا ہے، اور ڈکیتی بھی نہیں کرتا، صرف قتل کر کے چلا جاتا ہے۔ ایسا علاقے میں نوٹس کیا کہ اس علاقے میں کوئی جرائم پیشہ عناصر سرگرم ہیں، کوئی کسی کے گھر میں گھسے اور کسی کی بھی عزت کو جو ہے وہ رون دے، قتل کر دے، کیا ایسا نارمل ہوتا ہے یہاں پہ؟ نہیں، اس طرح کا ماحول تو نہیں ہے، ویسے بھی ہمارے محلے میں ماشاءاللہ بڑا اچھا ایک دوسرے کا میل جول کے ساتھ رہتے ہیں، اس طرح کا تو کوئی اس طرح کا میٹر نہیں تو تھا۔ سلمیٰ بی بی اکیلی رہتی تھی تو یقیناً وہ آپ سب محلے والوں کے اوپر بڑا مان ہوتا ہوگا کہ میری ایک فیملی ممبرز رہتے ہیں یہاں پہ۔ جی اصل میں وہ ادھر رہتی تھی، لیکن بہت کچھ ہم نے سنا بھی اور بہت کچھ ہم نے دیکھا بھی، جیسے کہ اس کے گھر میں مطلب فردن بھی یا کچھ دن بعد کچھ لوگ آتے تھے۔ کون لوگ تھے وہ؟ ان نون پرسن تھے، ہم نہیں جانتے، مطلب محلے فیملیز آتی تھی؟ فیملیز نہیں، مطلب سنگل پرسن یا ایک دو بھی ہوتے تھے۔ مرد حضرات آتے؟ جی مرد حضرات۔ ٹھیک ہے۔ کیا سلمیٰ بی بی کو کاروبار کرتی تھی؟ ایسا کچھ تو نہیں دیکھا ہم نے کبھی۔ اچھا ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ کاروبار سے وابستہ لوگ جو ہیں وہ ان تک آتے تھے، کیا ان کے رشتہ دار آتے تھے؟ نہیں، فیملی فیمیل تو بالکل نہیں دیکھی ہم نے کہا۔ ٹھیک ہے، جو مرد حضرات ان کے گھر آنا جانا لگا رہتا تھا، چھوٹے شہروں میں محلے داری میں پوچھ گچھ بہت ہوتی ہے۔ جی اصل میں کہنے کی کوشش کی، کیونکہ ان کے ہسبینڈ ادھر موجود نہیں ہوتے تھے، تو فیمیل سے بات کرتے وقت ویسے ہی آپ کو پتہ میل کتراتے ہیں، فیمیلز کافی دفعہ ان کے گھر مطلب پیغامات دیے ان کو، لیکن وہ شاید کسی اور لائن پہ تھی، لیکن وہ جب ان کے ہسبینڈ آئے ان کو بھی کہا گیا، لیکن وہ کوئی اس طرح کا معاملہ نہیں سمجھ